बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ज़हीर है और मैं एज़ अ कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर MTI लेडी रीडिंग हॉस्पिटल पेशावर में काम करता हूँ। अर्कुन्निसा है एशियाटिक पेन या अर्कुन्निसा आम ज़बान में जिसे कहा जाता है। बुनियादी चीज़ यही है कि ये जिसमें कमर के दर्द शुरू हो जाता है और फिर टांगों में आके मुख्तलिफ़ जगह, मतलब कुछ लोगों का जो नी तक जो है घुटने तक आ जाता है, कुछ लोगों का फिर नीचे पाँव तक ये चला जाता है। बुनियादी तौर पर मसला ये है कि जो हमारी रीढ़ की हड्डियाँ हैं उसको हम 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। जैसे गर्दन का हिस्सा, फिर दरमियान में हमारे एब्डोमेन का हिस्सा और फिर नीचे जो है, जो जिसे हम कहते हैं कमर का निचली सतह का जो हिस्सा है, जो तीसरा हिस्सा, उसको हम आम लंबर वर्टेब्रा कहते हैं। तो जो लंबर वर्टेब्रास हैं वहाँ पे अक्सर इस तरह हो जाता है कि जो हड्डियाँ हैं उसके 5 हिस्से हैं। हर हड्डी के 2 हड्डियों के दरमियान अल्लाह ताला ने जो है तो एक नरम सी एक फ्लूइड सा रखा हुआ है, जैसे हम एक्सप्लेन करने ही कहते हैं कि ये एक किस्म का गोश्त सा पड़ा हुआ है। तो उम्र के साथ, ज़्यादा हैवी काम करने के साथ, या जो हम ये इस किस्म के पोस्चर अपनाते हैं कि हम नींद का सही पोस्चर नहीं पाते, मोबाइल हमारे हाथ में होती है और हम जो है तो एक साइड पे होकर सो रहे होते हैं, कभी किस अंदाज से टीवी देख रहे होते हैं। इन तमाम चीज़ों से दूसरा, हमारी जो खुराक है वो भी अब वो उस तरीके की नहीं रही जो पहले प्योरिटी जिसे कहते हैं वो होती थी। तो इस वजह से जो है तो ये इन तमाम वजूहात के बिना वो जो डिस्क है वो अपनी जगह से थोड़ा बाहर निकलती है। जब वो अपनी जगह से बाहर आती है तो जो रगें हमारी ऊपर से दिमाग से आ रही होती हैं, जिन्होंने आके हमारे ये जो हमारी लेग्स हैं, जो हमारे निचला धड़ है, उसको सप्लाई करना होता है। तो ऐसी तमाम उन रगों पे जब दबाव आता है, जब ज़ोर आता है, तो ये दर्द शुरू होता है, जिसे फिर हम शियाटिक दर्द कहते हैं, जिसे हम अर्कुन्निसा कहते हैं। ये तमाम दर्द जो है तो बुनियादी तौर पे ये निचला जो हमारी कमर के हिस्से हैं वहाँ पे डिस्क या जो नरम सी जो ये चीज़ मैंने बताई है आपको, इसके बाहर निकलने की वजह से जो दबाव पड़ता है रगों पे और उसकी वजह से ये दर्द होता है, ये बेसिकली अर्कुन्निसा है। अर्कुन्निसा का दर्द चूँकि ये हमारी असाबी जो रगें आ रही होती हैं दिमाग से, उनकी वजह से होता है। तो इस दर्द में आपको सिर्फ दर्द नहीं होगा, दर्द के साथ साथ आपके लेग्स हैं या जो आपने की जगह हो गई या उससे नीचे तक आपको साथ में ये नमनेस की फीलिंग होगी, आपको चुभन की फीलिंग आ सकती है। कभी कभी तो इस हद तक हो जाता है कि आपको इवन ये सोजिश महसूस होना शुरू हो जाएगी। तो जो दिमाग की रगें आती हैं, इनकी वजह से जो ये दर्द हो रहा है, तो इसके साथ आपकी सोजिश आती है, आपकी चुभन होती है, आपकी नमनेस होती है। नम होना बिल्कुल आपको महसूस ना हो, मतलब उसको ना करना। तो ऐसी कैफियत जब आती है, जबकि जो आम कमर का दर्द है, जो अब बंदा कभी गिर जाता है या भी ज़ोर खा जाता है, जो मुख्तलिफ आम ज़बान में इनको लोग कहते हैं, उसमें सिर्फ दर्द होता है और वो दर्द भी किसी एक जगह तक रहता है। यहाँ पे आपका दर्द रेडिएट करता है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट हो रहा होता है, जा रहा होता है, और साथ में ये तमाम कैफियत आती है। तो इससे आप इस तरीके से दोनों को अलग कर सकते हैं। अर्कुन्निसा का जब कोई मरीज़ इस तरह आता है जो कमर दर्द कहे और इस तरह मुझे कहे कि मेरा दर्द फिर पाँव की तरफ जा रहा होता है, रेडिएट कर रहा होता है, तो फिर इसके लिए सबसे पहली चीज़ और ये देखना है कि हम उसकी तशख़ीस की जो बुनियादी चीज़ है वो हम एक SLR का एक टेस्ट है वो कर लेते हैं। SLR टेस्ट मतलब कि वो एक बंदा जो है अपनी टांग को कितना ऊपर उठा सकता है जब हम उसको लिटा देते हैं। उसका तकिया हटा के उसको हम लिटा देते हैं और उसकी एक टांग को ऊपर उठाते हैं और हम देखते हैं कि अमूमन जो है, जो एक नॉर्मल है, वो 90 डिग्री तक आराम से ले जा सकता है बग़ैर किसी दर्द के। अगर एक बंदे जो है तो 60 डिग्री या 30 डिग्री से ऊपर अपनी टांग को जब लेके जाए और उसको दर्द हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि उसको ये कमर की ये तकलीफ़ है। तो फिर हम क्या करते हैं, हम हमारा MRI हम करवाते हैं, जो लंबोसेक्रल स्पाइन है, मतलब जो निचले कमर का हिस्सा है, उसका हम एक MRI स्कैन करवा लेते हैं। MRI स्कैन में हमें पता चल जाता है। दूसरा, हम साथ में थोड़ा सा कैल्शियम का कर लेते हैं कि उससे हम अंदाज़ा हो जाए। ESR का एक टेस्ट है, कुछ फुल ब्लड काउंट के टेस्ट कर लेते हैं, तो इससे हमें ये तशख़ीस में मदद मिल जाती है। अर्कुन्निसा के जो ये दर्द हैं, ये 2-3 स्पेशलिटीज़ के साथ जो है तो मतलब चलता है। जैसे हम हैं न्यूरोफिजिशंस हैं, हम ज़्यादातर देख रहे होते हैं, साथ में न्यूरोसर्जन्स हैं, हमारे जो सर्जरी वाली टीम्स हैं वो देख रही होती हैं, और फिजियोथेरेपिस्ट, तीनों लोग जो हैं तो इनको देख रहे होते हैं।
سب سے پہلے جب وہ نیورولوجی والے ہمارے پاس آتے ہیں تو اسی پر ہم دوائیاں لکھتے ہیں اور ساتھ میں ہم کہتے ہیں تھوڑا سا آپ اپنے پوسچر میں بہتری کریں. مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو نیند ایسی جگہ پہ ہو کہ جو آپ کا جو میٹریس ہے یا کسی بھی جگہ پہ آپ سوئیں وہ بالکل سیدھا ہو. ایسا نہ ہو کہ آپ کی کمر جو ہے وہ نیچے پڑی ہے, آپ کا سر جو اوپر پڑا ہے اور یہ لیگز بھی آپ کی جو ہے تو اوپر پڑی ہیں, تو یہ پوسچر. دوسرا ہم ان کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ جو ہے واش روم جو استعمال کریں, جو آپ کی وہ کموڈ ہے وہ کرسی والی ہو, جو انگلش کموڈ ہے وہ استعمال کریں تو اس سے بہتری ہے. تیسرا, اگر درد اس وقت زیادہ ہے تو ہم ساتھ میں نماز کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ فی الحال آپ کرسی کا استعمال کریں. دوسرا ہم یہ ان کو کہتے ہیں کہ اگر آپ خواتین اگر ہیں تو کچن کا کام اگر کر رہی ہیں تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ اب مسلسل کھڑے ہونا اور مسلسل بیٹھنا, یہ دونوں چیزوں سے آپ کا درد بڑھے گا. تو کوشش یہ کریں کہ زیادہ ٹائم آپ ان پوزیشنز میں نہ استعمال کریں اور زیادہ جو باری چیزیں ہیں وہ نہ اٹھائیں. جیسے خواتین کے لیے یہ ہے کہ وہ بچوں کو اٹھا لیتی ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ بھی ایک باری چیز میں آتا ہے. ایون شاپر جو اس وقت جب آپ کا درد ہے, جب آپ کی ڈسک اپنی جگہ سے باہر نکلی ہوئی ہے, تو یہ بھی ہے کہ آپ نے اس ایون باری قسم کے شاپرز بھی نہیں اٹھانے ہوتے ہیں. پھر اس طرح ہے کہ اگر مائلڈ سا ڈسک بلج ہے اور کوئی بڑا وہ نہیں ہے, ڈسک بلج سے میری مراد یہ ہے کہ ڈسک تھوڑی سی اپنی جگہ سے باہر ہے اور کوئی بہت بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہوا, تو اوبیسلی یہ دوائیوں سے اور ساتھ تھوڑی سی فزیوتھیراپی. فزیوتھیراپی یہ ہے کہ وہاں پہ جو فزیوتھیراپی کا ڈاکٹر ہے وہ آپ کو کچھ ورزشیں بھی سکھاتا ہے اور ساتھ ساتھ وہ کچھ آپ کے درد کو کم کرنے کے لیے بھی چیزیں استعمال ہوتی ہیں, کچھ مشینیں ہیں ان سے کرتے ہیں. پھر آ جاتا ہے موڈریٹ میں بھی ایسے. اگر سیویئر ہو, سیویئر سے میری مراد یہ ہے کہ آپ کی جو ڈسک ہے وہ اتنے حد تک نکلی ہو باہر کہ اس نے اسپائنل کارڈ کا راستہ ہی نیچے جانے سے روک دیا. اسپائنل کارڈ ہمارا مغز جو ہے, جو رگیں اوپر سے آ رہی ہیں وہ نیچے جا ہی نہیں رہی ہیں, جو سگنل اس حد تک. اور دوسرا یہ ہو گیا کہ آپ کی جو ٹانگ ہے وہ مسلسل, ایک تو آپ کھڑے بھی نہیں ہو پا رہے اس کے اوپر اور وہ سکڑتی جا رہی ہے. ایسی صورتحال میں جو ہے تو پھر آپ نے آپریشن کرنا ہوتا ہے اور آپریشن سے ہی اس کا علاج پھر ممکن ہوتا ہے. اس کے علاوہ بیچ میں دوائیوں کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزیں ہیں. کچھ ڈاکٹر صاحبان ہیں جو کہ پین کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں, تو وہ بھی آج کل موجود ہیں. تو پین کے ایکسپرٹ ڈاکٹرز اس طرح کرتے ہیں کہ وہ آپ کا ایک تو طریقہ یہ ہے کہ کمر میں اسی جس لیول پہ ہے وہاں پہ اسٹیرائڈ کا انجیکشن لگا لیتے ہیں. تو دوسرا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ پین بلاکس لگا لیتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جو رگیں جو یہاں سے نکلتی ہیں اس کے اوپر اس میں کوئی ایسی ایک چیز اس کا انجیکشن لگا دیا جائے کہ مطلب وہ تکلیف تو اپنی جگہ ہے لیکن درد آپ کو محسوس نہ ہو. کچھ اور بھی اس کے طریقے ہیں جو لاہور جنرل ہسپتال میں ہیں, ممکن ہے, جیسے کہ اوزون تھیراپی. اوزون تھیراپی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اوزون ایک اینٹی انفلیمیٹری ہے, مطلب کہ جو یہ انفلیمیشن اس کے ساتھ ہوتی ہے اس کو کم کرتے ہیں, جو سوجن ہو رہی ہوتی ہے اس کو کم کرتی ہے. تو وہاں پہ ہیں مختلف ڈاکٹرز, وہ اوزون کا ایک ٹرائل دیتے ہیں. دو کہ یہ تھوڑا ایکسپینسو علاج ہے لیکن یہ بھی ایک آپشن اپنی جگہ موجود ہے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تکلیف کتنی ہے, حالات کیسے ہیں, اس کے مطابق جو ہے تو کچھ دوائیوں پہ آپ کا گزارا ہو جاتا ہے, نہ ہو تو فزیوتھیراپی ساتھ میں ہے. پھر کچھ اسٹیرائڈ کا آپ کا آپشن ہے, کچھ جو ہے تو آپ کے پاس یہ پین بلاکس میں نے آپ کو بتائیں, اور یہ تمام چیزیں نہ ہوں تو پھر آپ کے پاس سرجری کا آپشن ہے. سرجری میں جس کو لیمینیکٹمی کہتے ہیں, اس میں جو ہے تو یہ ہڈی کو تھوڑا سا ہٹا کے راستہ جو ہے تو ہموار کر دیا جاتا ہے اور آپ کی جو ٹانگوں کا یہ درد ہے تو مکمل طور پہ بہتر ہو جاتا ہے. کچھ لوگوں کی یہ ایزمپشنز ہے کہ میں نے آپریشن کروایا تو ایسا نہ ہو کہ میری جو ٹانگیں ہیں وہ جو ہے تو اس میں فالج نہ ہو جائے, اور وہ ایسا بہت کم چانسز ہوتے ہیں. آپ ایکسپرٹ ہینڈز میں جب سرجری بھی کرواتے ہیں تو بہت بہتر ہوتی ہے. جب ضرورت پڑے تو آپ کی سرجری کروانا ضروری ہے اس چیز کے لیے, ورنہ آپ کے کو نقصان زیادہ ہو سکتا ہے. ایک دو چیزیں میں یہاں ضرور ذکر کرنا چاہوں کہ اگر اس درد کے ساتھ آپ کو جو آپ کا جسے ہم انکانٹیننس کہتے ہیں, انکانٹیننس کی مراد یہ ہے کہ آپ اپنے چھوٹے پیشاب کو کنٹرول نہ کر سکیں, اگر ایسی سچویشن ساتھ میں ہے تو ایسی صورتحال میں آپریشن کرنا پھر ضروری ہو جاتا ہے. آپ کے پاس چوائس نہیں رہتی ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو اس کو ایکیوٹ کارڈ سنڈروم کہتے ہیں, فوراً ہی آپ کی ٹانگیں کام کرنا نہیں کریں گی اور آپ مکمل, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ نچلا دڑ آپ کا مکمل فالج ہو جائے گا اس کا, اور وہ کام نہیں کرے گا.